खैबर पख्तूनख्वा में सियासी हलचल, बानी पीटीआई का एक और गैर मुतवक्किल फैसला, अली मीन की छुट्टी, सोहेल अफरीदी ने वज़ीर-ए-आला नामजद। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा अली मीन गंडापुर ने इस्तीफे का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया। इस्तीफा गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को इरसाल। सोशल मीडिया एक्स पर अपने पैगाम में लिखा कि वज़ीर-ए-आला की पोजीशन बानी पीटीआई की अमानत थी, इनके हुक्म के मुताबिक अमानत इनको वापस करके अपना इस्तीफा दे रहा हूँ। गुज़श्ता 1.5 साल के दौरान माली बदहाली के शदीद चैलेंज और दहशतगर्दी के संगीन खतरे के बावजूद अपनी काबीना, पार्टी के अरकान और कारकुनान, ब्यूरोक्रेसी की टीम और बानी की रहनुमाई के साथ मिलकर सूबे को माली इस्तेहकाम की राह पर गामजन किया। दहशतगर्दी के नासूर का डट कर मुकाबला किया। मैं अपने तमाम काबीना साथियों, असम्बली अरकान और ब्यूरोक्रेसी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने मुझे गैर मामूली चैलेंजेस का सामना करने में मदद दी। मैंने खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की खिदमत खुलूस दिल से की और हमेशा पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद में काम किया। नामजद वज़ीर-ए-आला सोहेल अफरीदी के घर मुबारकबाद देने वालों का तांता बंध गया। बड़ी तादाद में वर्कर्स और सपोर्टर्स हयाताबाद की रिहाइशगाह पहुंच गए। मिठाइयां तकसीम, आतिशबाजी। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा का स्क्वाड भी सोहेल अफरीदी की रिहाइशगाह पहुंच गया। रिहाइशगाह की सिक्योरिटी संभाल ली। खैबर पख्तूनख्वा के लिए नामजद वज़ीर-ए-आला सोहेल अफरीदी का ताल्लुक PK 70 खैबर से है। जिला खैबर से पहले वज़ीर-ए-आला की हैसियत से वो ओहदा संभालेंगे। सोहेल अफरीदी काफ़ी अरसे तक इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन के PK सदर भी रहे। मौजूदा हुकूमत में वज़ीर-ए-आला के मामले खुसूसी कम्युनिकेशन एंड वर्क्स रहे। सूबाई काबीना में तब्दीली के बाद सोहेल अफरीदी को वज़ीर बराए हायर एजुकेशन बनाया गया। खान साहब ने आज जो फैसला किया है कि KPK की हुकूमत में कोई चेंजेस करनी है, तो KPK की हुकूमत का जो चेंज खान साहब की तरफ से आता है उस पर पार्टी बैठ की कोई फैसला नहीं करती, तवसीह नहीं करती, बल्कि खान साहब के जो अहकामात होते हैं उन पर मन और अमल कराती है। खैबर पख्तूनख्वा में तब्दीली की इब्तिदा वज़ीर-ए-आला से की गई। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में तब्दीली बानी का इख्तियार है, इनके अहकामात पर पार्टी मिनो अमल कराती है। बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि तहरीक इंसाफ में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है मौजूद। पार्टी के तमाम 92 अरकान असम्बली मुकम्मल तौर पर मुत्तहिद हैं। खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की मजबूत हुकूमत होगी और अवाम की ख्वाहिशात पर पूरा उतरेगी। ये अली मीन पर चार्ज शीट नहीं, कोताहियाँ होती हैं, उन पर तनकीद भी होती है। सलमान राजा ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर-ए-आला की तब्दीली से मनफी असरात का तासुर गलत है। सोहेल अफरीदी के तालिबान नवाज होने का इल्ज़ाम बेबुनियाद है। सोहेल अफरीदी को वज़ीर-ए-आला के लिए नामजदगी अक्सरियती फैसले की बुनियाद पर की। अली मीन गंडापुर के बारे में बानी के नेक जज्बात बरकरार है। शेख वकास अकरम ने प्रोग्राम सवाल से आगे में कहा कि वज़ीर-ए-आला की तब्दीली जमहूरी सिस्टम में मामूल की बात है। बहुत से लोगों की राय थी कि बानी से मुशावरत के बाद फैसले पर नजरसानी करें। अली मीन का मौक़िफ़ था कि बानी का हुक्म आ गया, अब मुशावरत की ज़रूरत नहीं, उन्हें कारकर्दगी की बुनियाद पर नहीं हटाया गया। अली मीन गंडापुर के वज़ारत आला के मनसब से इस्तीफ़ा गवर्नर की मंजूरी से मशरूत। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का कहना है कि पेशावर में मौजूद हूँ, अली मीन का इस्तीफ़ा आते ही मंजूर कर लूँगा। सूबे में जो होता रहा वो सबके सामने है। आइनी माहिरीन के मुताबिक गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को वज़ीर-ए-आला का इस्तीफ़ा मंजूर या मुस्तरद करने का आइनी इख्तियार हासिल है, कोई टाइम फ्रेम नहीं है। अगर गवर्नर वज़ीर-ए-आला का भिजवाया गया इस्तीफ़ा मंजूर नहीं करता तो आर्टिकल 30 सब क्लास 8 के तहत सदर पाकिस्तान को इस्तीफ़े भिजवा जाएगा और बानी पीटीआई को इस्तीफे लेने का भी कोई आईनी इख्तियार हासिल नहीं होगा। 133 गवर्नर वज़ीर-ए-आला को सूबे में अपना मनसब संभालने और काम जारी रखने का ऑर्डर भी दे सकता है। गवर्नर का इस्तीफा मंजूर करने के बाद सूबाई काबीना भी खुद ब खुद तहलील हो जाएगी। वज़ीर-ए-आला के इस्तीफे के बाद नए कायद ऐवान का इंतखाब असम्बली इजलास के लिए मुशावरत जारी। स्पीकर के भी असम्बली 20 अक्टूबर तक मुलतवी इजलास किसी भी वक्त तलब कर सकते हैं। किसी भी भारतीय जारहियत का फैसला कुन और मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। दहशतगर्दों और जराइम पेशा नासिर को कामयाब नहीं होने देंगे। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में शुरका का अज़म फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा कि पाक फौज तमाम खतरात का मौसर तौर पर मुकाबला करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। कॉन्फ्रेंस के शुरका ने कहा कि किसी भी नए नॉर्मल का सामना नए और सख्त रद्दअमल से किया जाएगा। भारतीय सिविल अस्करी क़यादत की हालिया गैर जिम्मेदाराना बिलाजवाज और इश्तियाल अंगेज बयानात पर भी गहरी तशवीर का इजहार किया। कहा कि बिलाजवाज जंगी बयानात और इश्तियाल अंगेजी से खित्ते में कशीदगी में इजाफा होगा। ऐसे बयानात से अमन और सलामती को शदीद खतरात लाहक होंगे। कॉन्फ्रेंस के शुरका ने कहा कि दहशतगर्दी और जराइम के मौजूदा गठजोड़ को बाद सियासी मफादात की सरपरस्ती हासिल है। ये गठजोड़ रियासत के मफादात और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ को शदीद नुकसान पहुँचा रहा। इसे अब किसी भी सूरत जारी रहने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। फोरम ने कश्मीरी अवाम के हक़ खुद इरादत के लिए जारी जायज़ जदोजहद की गैर मुतज़लज़ल हिमायत के आज़म को दोहराया।
اور غذائی آپریشن میں شہید ہونے والے لیفٹیننٹ کرنل جنید طارق اور میجر طیب راحت کی نماز جنازہ چکلالہ گریجن میں ادا۔ وزیر اعظم، فیلڈ مارشل، وفاقی وزراء اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ وزیر اعظم کا شہداء کو خراج عقیدت پیش۔ شہداء کو آبائی علاقوں میں فوجی اعزازات کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے گا۔ آزاد کشمیر میں بھی تبدیلی کی ہوائیں۔ وفاقی وزراء نے وزیر اعظم کو آزاد کشمیر میں نون لیگ کی قیادت کے تحفظات سے آگاہ کر دیا۔ نون لیگ آزاد کشمیر چیپٹر حکومت کا حصہ ہونے کے باوجود سیاسی اعتبار سے مشکلات کا شکار۔ وزیر اعظم چودھری انوار الحق کے طرز حکمرانی پر بھی شدید تحفظات کا اظہار۔ ڈاکٹر طارق فضل چودھری اور قمر زمان کائرہ کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کی تبدیلی کی خبریں بے بنیاد ہیں، ایسی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے۔ طارق فضل چودھری نے کہا کہ بانی لوگوں کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کرتے ہیں، یہی علی مین کے ساتھ ہوا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے کردار کو خراج تحسین۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کا مہاجر وزراء کو ڈی نوٹیفائی کیے جانے کا امکان۔ مہاجر وزراء کا استعفیٰ دینے سے انکار۔ وزراء کی تعداد کم کرنے کے لیے آزاد کشمیر کا بنا تحلیل کے لیے اور کچھ نہیں ملتا تو نون سے شین اور شین سے نون نکالنے کی باتیں کرتے ہیں۔ اب کہتے ہیں میم سے شین اور شین سے میم نکال رہے ہیں۔ نون، شین اور میم متحد ہیں، انہیں الگ کرنے کی ہر کوشش ناکام ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پاک پتن میں تقریب سے خطاب۔ کہا کہ ماضی میں بھی ایسے لوگ اپنے انجام کو پہنچے، اب کرنے والے بھی پہنچیں گے۔ اگر اتنی خدمت پر بھی تنقید کرنی ہے تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لیں۔ پنجاب میں ترقی بڑے شہروں تک محدود نہیں، عوام کا پیسہ عوام کو لگتا ہے۔ اپنے وسائل سے صوبے کو ترقی کی راہ پر گامزن کر دیا۔ بڑے شہروں میں ترقی ہو رہی ہے، اب چھوٹے شہر میرا فوکس ہے۔ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات دسمبر کے آخری ہفتے میں ہوں گے۔ الیکشن کمیشن نے بلدیاتی انتخابات کی تاخیر کے معاملے پر فیصلہ جاری کر دیا۔ پنجاب میں حلقہ بندیاں 2 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایت۔ حلقہ بندیوں کا کل سے آغاز کر دیا جائے گا۔ بلدیاتی انتخابات موجودہ قوانین کے تحت ہوں گے۔ اس سے پہلے الیکشن کمیشن نے کیس کا فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں 5 رکنی کمیشن نے معاملے کی سماعت کی۔ پنجاب حکومت کے سیکرٹری بلدیات پیش ہوئے تھے۔ اس موقع پر چیف الیکشن کمشنر کا کہنا تھا کہ اسلام آباد اور پنجاب میں بلدیاتی انتخابات نہیں ہو رہے، یہ ہمارے لیے شرمندگی ہے، الزام ہم پر آ رہے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے سعودی شورا کونسل کے چیئرمین کی وفد کے ہمراہ ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ حالیہ مشترکہ دفاعی معاہدے کو بہت قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ پاک سعودی عرب معاہدہ دونوں ممالک کے مابین موجود اقتصادی، تصویراتی، دفاعی اور تجارتی تعلقات کو مزید فروغ دے گا۔ سعودی ولی عہد کا سعودی عرب کی ترقی کا ویژن قابل تعریف ہے۔ ان کی قیادت میں سعودی عرب نے ہر شعبے میں مثالی ترقی کی۔ آئی ایم ایف کی ایک اور بڑی شرط پوری۔ گریڈ 17 سے 22 کے افسران کے اثاثے ڈکلیئر کیے جائیں گے۔ افسران کے اثاثے ظاہر کرنے کے لیے قواعد میں ترمیم کی جائے گی۔ ایف بی آر نے سول سرونٹس کے اثاثہ جات کے قواعد میں ترمیم کا مسودہ جاری کر دیا۔ پبلک سرونٹ کی نئی تعریف گریڈ 17 اور اس سے بالا تر افسران پر مشتمل ہوگی۔ وفاق کی اور صوبائی حکومتوں، خود مختار اداروں اور کارپوریشنز کے افسران بھی شامل ہیں۔ نیب آرڈیننس 1999 کے تحت مستثنی افراد اس تعریف میں شامل نہیں ہوں گے۔ ایف بی آر نے متعلقہ اسٹیک ہولڈر سے مجوزہ مسودے پر 7 دن کے اندر آرات تجاویز۔ وفاقی دارالحکومت میں شہریوں کے قتل نے سیف سٹی پر سوالات اٹھا دیے۔ شہری عدم تحفظ کا شکار۔ اسلام آباد میں 2 الگ واقعات میں سرکاری ملازم سمیت 2 افراد قتل۔ ایک قتل شہر کے مصروف بلیو ایریا میں جبکہ دوسرا گولڑا کے علاقے میں ہوا۔ گولڑا میں قتل ہونے والا شخص چند ماہ قبل ہی جیل سے رہا ہوا تھا۔ قتل ذاتی دشمنی کا شاخسانہ لگتا ہے۔ مقتول کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے۔ بلیو ایریا میں موٹر سائیکل سوار ملزمان نے زیادہ ہاؤسنگ کے